सियालकोट से हाफिज इमरान और इस वक्त मैं मौजूद हूं पाक आर्मी के तरबियती सेंटर में, जहां एंटी टेररिस्ट तरबियत हासिल करने वाले पंजाब पुलिस के जवानों ने दहशत गर्दों से लड़ने के लिए अमली मुजाहिरा किया। पाक आर्मी की जानिब से पंजाब पुलिस के जवानों को दहशत गर्दों से लड़ने और हंगामी सूरत हाल पर काबू पाने के लिए दी जाने वाली एंटी टेररिस्ट ट्रेनिंग में 202 अहलकारों ने हिस्सा लिया। खसूसी तरबियत हासिल करने वाले पुलिस के जवानों ने पाक आर्मी के तरबियती सेंटर में अमली मुजाहरों के दौरान दहशत गर्दों की जानिब से हमले की सूरत में दहशत गर्दों के खात्मे और हालात पर मुकम्मल काबू पाने, ऊंची इमारत से अपने जख्मी साथी को कमर से बांधकर बिल्डिंग से नीचे उतारने और मुसल्लह दुश्मन पर हाली हाथ वार करने के मुजाहरे किए गए। जबकि खसूसी तरबियत हासिल करने वाले पुलिस के कमांडोज ने दुश्मन पर मुकम्मल चौकस रहते हुए वार करने के मुख्तलिफ तरीकों का अमली मुजाहरा भी किया। Control! Back! Let her push your fire! Ready up! जवानों के दरमियान अपने अपने हथियार को बड़ी महारत के साथ खोलने और जोड़ने के मुकाबले भी हुए। इस मौके पर गैरिजन कमांडर मेजर जनरल खालिद महमूद ने आला कारकर्दगी का मुजाहरा पेश करने वाले पुलिस अहलकारों को ट्रॉफी, मेडल्स और सर्टिफिकेट के इनामात से नवाजते हुए कहा कि इस वक्त मुल्क कौम को जिन चैलेंजेस का सामना है उसमें मुसल्लह अफवाज के साथ पुलिस के जवान भी अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं और इस वक्त पुलिस के जवान वो काम कर रहे हैं जो पहले सिविल इलाकों में हंगामी हालात की सूरत में फौजी जवानों से लिया जाता था। उन्होंने कहा कि फौज हो या पुलिस, तरबियत एक ऐसा हथियार है जिसका सहारा लेकर हम बड़ी से बड़ी कुव्वत का मुकाबला कर सकते हैं और जिन पुलिस अहलकारों ने दहशत गर्दों के खात्मे के लिए खसूसी तरबियत हासिल की है वो पहले से ज़्यादा बेहतर तरीके से मुल्क कौम की जानो माल की हिफाजत कर सकेंगे। एंटी टेररिस्ट तरबियत हासिल करने वाले पंजाब पुलिस के जवानों का कहना है कि वतन की हिफाजत की खातिर वो किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। कैमरामैन सईद इकबाल के साथ हाफिज इमरान, दुनिया न्यूज़, सियालकोट। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बिखी में मुखैर हजरात की तरफ से बनाए गए ट्रस्ट अस्पताल गायनी जाबर में। शेखुपुरा शहर से 12 किलोमीटर दूर कस्बे बिखी में चंद साहिब दर्द लोगों ने इलाका भर की रफाई और फलाही सरगर्मियों के लिए अल खुदा ट्रस्ट के नाम से अदारा कायम किया और इसके ज़ेर एहतमाम 8 जुलाई 2006 को जाबर जनरल अस्पताल की बुनियाद रखी गई। इस अस्पताल ने 1 जनवरी 2008 को बाकायदा तौर पर काम करना शुरू कर दिया। यहाँ सीनियर और तजर्बाकार डॉक्टरों की ज़ेर निगरानी 24 घंटे एमरजेंसी, इमराज निस्वां, इमराज चशम, दंदान, मेदा और जिगर, अल्ट्रासाउंड, ECG के अलावा छोटे बड़े ऑपरेशन, अपेंडिक्स, हर्निया, पित्ता, गुर्दा के ऑपरेशन की सहूलत भी मौजूद है। तकरीबन पौने 2 साल के अंदर यहाँ अमराज चशम, बचगान और सीना के 2616 मरीजों को मुफ्त अद्वियात फराहम की गई। OPD से तकरीबन 4260 मरीजों ने तबी सहूलियात से इस्तेफादा हासिल किया। अस्पताल के माहाना अखराजात तकरीबन 1.5 लाख रुपए माहाना है, जबकि यहाँ तोसी प्रोग्राम के तहत मजीद कमरों, एम्बुलेंस और दीगर तिब्बी आलात की अशद जरूरत है। नफ्सा नफ्सी के इस दौर में ये ऐसे अवामी मनसूबे काबिल सताइश हैं। मुखैर हजरात को चाहिए कि वो ऐसे मंसूबों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया करें। कैमरामैन तालिब हुसैन के साथ राना मोहम्मद उस्मान, दुनिया न्यूज़, शेखुपुरा। कसूर के थाना A डिवीजन की मुतल्लिका चौकी लारी अड्डा जबू हाली का शिकार है, जबकि वसाइल की अदम दस्तियाबी के बायस अमले को भी शदीद मुश्किलात का सामना है। कसूर में 40,000 की आबादी के लिए कायम थाना A डिवीजन से मुतल्लिका चौकी लारी अड्डा खस्ता हालत की वजह से जगह जगह से टूट फूट का शिकार हो चुकी है। मुख्तलिफ मकामात से बिल्डिंग की छतें टूट चुकी हैं और दीवारों में दरारें पड़ चुकी हैं। चौकी में तैनात अमले की तादाद भी न होने के बराबर बताई जाती है, क्योंकि एक सब इंस्पेक्टर, 2 ASIs और चंद पुलिस कांस्टेबल्स पर मुश्तमिल है। नफरी की कमी और वसाइल की अदम दस्तियाबी की वजह से मुतल्लिका चौकी को जराइम पेशा अफराद को गिरफ्तार करने में इंतहाई मुश्किलात का सामना है। चौकी इंचार्ज का कहना है कि मुख्तसर सी नफरी से रेलवे रोड पर बैंकों की सिक्योरिटी और जिला कसूर के बस स्टॉप की निगरानी उनके लिए एक बड़ा इम्तहान है, जबकि बाज़ औकात इलाका गैर से आने वाले मुनशियात फरोश गिरफ्तार करके उनसे मुनशियात तो बरामद कर ली जाती हैं, मगर इन खतरनाक मुलजिमान के लिए चौकी में हवालात का कोई इंतजाम नहीं। हवालात के नाम पर चंद रोज पहले एक छोटी सी कोठरी तैयार की
گئی ہے جس میں نہ تو لیٹرین کا کوئی انتظام ہے اور نہ ہی کوئی بجلی اور پنکھا لگایا گیا ہے۔ اکثر ملزمان کو رفع حاجت کے لیے رات کو نکال کر باہر لے جایا جاتا ہے، جس سے چوکی میں تعینات سٹاف کو انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پولیس کی واحد گاڑی بھی ناکارہ ہو چکی ہے جو اکثر آئے روز خراب ہونے کے باعث چوکی میں کھڑی کر دی جاتی ہے۔ چوکی کی بلڈنگ انتہائی ناکارہ ہو چکی ہے جس میں رات کو ملازمین سوتے ہوئے اکثر بسوں کے آنے جانے سے چوکی کے در و دیوار سے مٹی گرتے محسوس کرتے ہیں اور اس کے کسی بھی وقت زمیں بوس ہونے کا خطرہ ہے۔ محمد اسلم خان میوں، دنیا نیوز، قصور۔ میرا عشق تو میرا یار تو میرا عشق تو میرا یار۔ معروف لوک گلوکار استاد پٹھانے خان 1920 میں کوٹ ادو میں پیدا ہوئے۔ ان کا اصل نام غلام محمد تھا مگر انہوں نے اپنی عرفیت پٹھانے خان کے نام سے عالمگیر شہرت پائی۔ انہوں نے موسیقی کی تعلیم معروف موسیقار حافظ نظر حسین سے حاصل کی۔ خواجہ غلام فرید، بابا بلے شاہ اور سائیں سچل سرمست جیسے صوفی شعراء کا کلام پٹھانے خان کی پہچان بنا۔ پٹھانے خان نے 1989 میں صدارتی ایوارڈ، پی ٹی وی ایوارڈ، ملینیم ایوارڈ اور خواجہ فرید ایوارڈ حاصل کیے۔ پٹھانے خان نے فرانس، انگلینڈ، انڈیا اور دنیا کے دیگر ممالک میں اپنے فن کا مظاہرہ کر کے ملک کا نام روشن کیا۔ استاد پٹھانے خان نے مارچ 2000 میں 80 سال کی عمر میں وفات پائی۔ استاد پٹھانے خان کی 10ویں برسی کے موقع پر ان کے بیٹے اقبال پٹھانے خان نے دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے والد ایک قومی فنکار تھے۔ ان کی برسی پر کسی سیاسی، سماجی یا شعبے سے تعلق رکھنے والی کسی شخصیت نے شرکت کرنا تک گوارا نہیں کی۔ ملک اور قوم کے لیے خدمات انجام دینے والوں کی برسی پر یہ رویہ ہماری بے حسی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کیمرہ مین فرحان نیازی کے ساتھ مظہر بھٹا، کوٹ ادو۔ 3 لاکھ کی آبادی والے صادق آباد شہر کے لیے 5 کروڑ کی لاگت سے بننے والا غازی سپورٹس کمپلیکس کھنڈر بن گیا ہے۔ اس سپورٹس کمپلیکس میں انڈور گیمز، بیڈمنٹن، ٹیبل ٹینس، والی بال، باسکٹ بال اور ہینڈ بال جیسی گیمز کے لیے ایک بڑا ہال تعمیر کیا گیا جس کا فرش قیمتی لکڑی کے ساتھ بنایا گیا۔ اس کے علاوہ اسپیشل طور پر ووڈ کے فرش کے ساتھ اسکواش کورٹ تعمیر کیا گیا۔ آؤٹ ڈور گیمز کے لیے باسکٹ بال کا کورٹ اور ہاکی کا گراؤنڈ خصوصی طور پر تعمیر کیا گیا۔ صرف 3 سال کے عرصہ میں کروڑوں روپے کی لاگت سے بننے والا یہ کھیلوں کا مرکز دیکھ بھال کے لیے اقدامات نہ کرنے کے باعث کھنڈر کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ لکڑی سے تعمیر شدہ قیمتی فرش ٹوٹ چکے ہیں، بجلی کے لیے نصب ٹرانسفارمر اتار لیا گیا ہے، رہی صحیح کسر وائرنگ کے لیے کی گئی تاروں کی چوری نے پوری کر دی ہے۔ ڈسٹرکٹ اور تحصیل سپورٹس آفیسر کی جانب سے اس کی خراب حالت کی وجہ اس کمپلیکس کا آرمی کی زمین پر تعمیر ہونے کے بعد این او سی جاری نہ ہونے کے باعث متعلقہ سپورٹس ڈپارٹمنٹ کے تحت نہ کرنے کی بتائی جاتی ہے۔ کھیل کے میدان صحت مند معاشرہ پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ جن علاقوں کے میدان ویران ہو جائیں وہاں کی قومیں کبھی جسمانی اور ذہنی طور پر ترقی نہیں کر پاتی۔ کیمرہ مین محمد صدیق کے ساتھ عاصم صدیق، دنیا نیوز، صادق آباد۔